सुबह सुबह उठी हूँ, मॉर्निंग का दिन, सुबह सुबह जुमे का दिन माशाल्लाह मैं उठी हूँ और सुबह सुबह अपनी छत पे जाके वीडियो बना रही हूँ। और मैं जब तक ये सब्ज़ा सब्ज़ा ना देखूँ तो मेरी आँखों को सुकून नहीं आता, क्योंकि जिनकी निगाह वीक होती है ना उनको लाजमी ये सुबह सुबह उठ के ना सब्ज़ा देखना चाहिए। इससे रोशनी, आंखों में रोशनी बहुत अच्छी आती है। काफ़ी फ़र्क मुझे भी महसूस हुआ है ये सब्ज़ा देखने से। और ठंडी ठंडी साथ हवा आंखों को लगती है। ये सब्ज़ा सब्ज़ा देखने से ना आंखों की रोशनी ठीक भी होती है, बढ़ती भी है जिनकी ज़्यादा निगाह वीक है। तो आज काम पे तो नहीं गई थी, काम से छुट्टी थी दोनों जगह से। मैंने कहा चलो क्यों ना उधर से तो छुट्टी गया, घर का ही गया, आज सफाई कर लें। तो घर में तो कोई छुट्टी नहीं है, क्योंकि मैं नीचे कमरे की ना सफाई रोज़ ही करके जाती हूँ। मेरी छोटी छोटी बच्चियाँ होती हैं, मुझे बस यही टेंशन होती है सून मून का महीना ना कोई चीज़ निकल ना आए, बच्चियों को लड़ ना जाए पीछे से। अक्सर बच्चियाँ ना बाज़ार से पापड़ ला के खाती हैं, कोई ऐसी जहरीली चीज़ ना इधर गिरी हो कि बच्चियाँ ना वो पापड़ के साथ चिपक जाए तो बच्चियाँ खा लें। ये है मेरा छोटा सा कमरा जिसकी मैंने की है सफाई। एक सिर्फ बेड बिछता है और एक बिछती है मेरी चारपाई, तो कमरा मेरा फुल हो जाता है। सामने स्ट्रीट स्टैंड पड़ा हुआ था, तो बस ये कमरे की तो मैं लाजमी 2 से 3 बार सफाई करनी होती है, सुबह और शाम को तो हर हाल में करनी है। ये चारपाई मैंने इधर बिछा देनी है, तो मेरा ना बस कमरा हो जाता है पूरा। तो बस इतनी सी जगह है। फिर आज मेरा मूड तो कोई नहीं था चावल लाने के लिए, पकाने के लिए। मैंने कहा चलो आज कुछ और बना लेते हैं, लेकिन बच्चों ने कहा मम्मा जी नहीं, जुम्मे वाले दिन आपको पता है आप चावल लेके आते हो, चावल खाने हैं। मैंने बच्चों को कहा नहीं बेटा कुछ और बना लेते हैं, कहते नहीं मम्मा जी चावल ही खाने हैं। फिर मुझे बाज़ार जाके ना ये चीज़ें लानी पड़ी थी। चीनी ख़त्म हुई थी, किलो चीनी लेके आई हूँ, किलो लेके आई हूँ चावल, और कसूरी मेथी लेके आई हूँ, वो भी ख़त्म हुई थी। ज़्यादातर तो मैं घर में ही सर्दियों को जो आती ना मेथी वो बना लेती हूँ। तो महीने का एंड चल रहा था, घी मेरा ख़त्म हुआ था। ये मैं कश्मीर घी के पैकेट लेके आई हूँ 2। मैं कहा घी भी है नहीं, घी भी साथ ही ले जाती हूँ। तो खैर बाल्टी लाने के लिए पैसे कम थे, फिर मुझे ये पैकेटों से गुजारा करना पड़ा। ये है मेरा ऊपर वाला कमरे का पोर्शन, और इससे तो तकरीबन मैंने हफ्ता ही हो गया नहीं धोया हुआ था, क्योंकि बारिशें आ रही थी ना, तो ऊपर से पानी सारा इधर कमरे में ही आता था। तो मैंने इस वजह से ना फिर ये इधर से धोया नहीं था। आज धोया, बहुत ही गंद था। मुझे आज बहुत सुकून मिला कि मैंने अपना मुकम्मल तौर पे घर साफ़ किया। और ये मैंने घी निकाला है, देशकी में मैंने पानी रखा हुआ है गर्म होना, और रैपर इधर रख दिए घी के, कैसे सेक लगेगा तो फिर मैं ना डाल लूँगी। ये दड़फड़ मिर्चा 2 चम्मच मैंने डाले हैं, हल्दी की आधी चम्मच है, और नमक 1.5 चम्मच है। ग्रीन मिर्चें मुझे चावलों में बहुत पसंद है, इसलिए मैंने ज़्यादा की हैं। ये लहसुन अदरक का पेस्ट है, और 3 से 4 अदद टमाटर है, और आधा किलो चिकन है। अच्छा, ये चावल मैंने भिगो के रखे हैं। मैं ना चिकन को धोने का नहीं आपको दिखाया था मैं कैसे धोती हूँ, तो मैं वैसे ये बता देती हूँ कि मैं ये ना, अच्छा मैं जब ये बनाने लगी तब मुझे याद आ गया कि प्याज भी नहीं है। तो फिर एक छोटा सा गट्ठा पड़ा था प्याज का, मैंने कहा चलो यही इसी से ही काम चलाते हैं आज। तो इसे ना मैं करूँगी ज़्यादा ब्राउन, तो बस ब्राउन ज़्यादा करना है कि चावलों को कलर आ जाए, इस वजह से, वरना मैं ज़्यादा करती नहीं हूँ। तो फिर भी माशाल्लाह ये देखे ब्राउन की हैं और बहुत ही अच्छा कलर आ गया इसका। तो मैंने फिर चावल, ये ज़ीरा मैंने डालना भूल गई थी चावलों में। या मिक्स मसाला जो होता है, ज़ीरा, अदरक और ये बड़ी इलायची, तो ये मैंने बताना भूल गई थी, डालना भी भूल गई थी। तो इधर प्याज बना रही हूँ। अच्छा, गोश्त का तरीका ये है कि गोश्त को मैंने अच्छे तरीके से धो लिया था, धो के मुर्गी को मतलब कि अच्छे तरीके से धोया, धो के पानी में ना हल्का सा डिप करके रखा था कि बस उसके अंदर ना मुर्गी डिप ही रहे। और एक ढक्कन मैंने उसमें सिरके का डाल दिया था। 10 मिनट के लिए मैंने इसी तरह ही रखा सिरका डाल के। तो फिर दोबारा उसे ना वॉश किया, तो उसके अंदर जो बार बार ब्लड निकलता है ना, तो इस वजह से ना ये गोश्त से ब्लड नहीं निकलता, बिल्कुल साफ़ हो जाता है शीशे की तरह। माशाल्लाह देखें कैसे चमक रहा है। तो ये तरीका था गोश्त धोने का। गोश्त जब भी धो अच्छे तरीके से पहले सादे पानी से धो लो, जब सारा धुल जाएगा तो उसे थोड़े से पानी में डिप करके ना, तो सिरके की एक ढक्कन लाजमी डाल देना। उसमें जितना ना ब्लड का होगा ना मसला, वो सारा एक बार ही निकल आएगा।
تو گوشت بھی بہت اچھا صاف ہو جاتا ہے۔ اس طرح میں نے پانی رکھا ہوا تھا ابائل ہونے کے لیے کہ چاول جو ہے نا رات میں نے بنائے تھے مسر، بچوں نے مجھے کہا کہ ماما جی مسر کے ساتھ ابلے چاول ہونے چاہیے۔ میں نے کہا بیٹا اب نمکین کہہ رہے ہو گوشت ڈال کے، تو اب پلاؤ بنانا ہے، تو اب میں کہا چاول کہتے ماما جی تھوڑے سے وہ بھی بنا لینا۔ میرا گھر، میری زندگی، میرے بچے، میری دولت، کیونکہ پھر مجھے بچوں کی ہر خواہش ماننی پڑتی ہے، تو میں نے اسے اچھے طریقے سے اب بنائی کرنی ہے۔ اس کے اندر جو ہے نا وہ سارا گوشت ہے نا اس کا مسالہ بن جائے۔ چاول میرے ابائل ہو گئے اور ادھر میرے ماشاءاللہ دیکھیں کتنا پیارا کلر آیا، چاول بھی میرے پلاؤ میرا تیار ہو گیا ادھر۔ تو بچوں کو بھی پھر میں نے کہا چلو ساتھ ساتھ میں نے ان کو بولا تھا کہ بیٹا میں پہلے نا جمعہ پڑھ لوں تو اس کے بعد نا نماز پڑھ لوں، آپ کو دیتی ہوں۔ کہتے نہیں ماما جی ہمیں بہت زیادہ بھوک لگی ہے، سب سے پہلے مجھے دیں۔ بات وہی آ جاتی ہے، میری زندگی میرے بچے، میری زندگی میں بچے چیز سے ترسیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ جتنی مرضی میں مشکل میں ہوں، جدوجہد کروں، لیکن میں اپنے بچوں کو ماشاءاللہ ہر چیز دیتی ہوں۔ اچھا جمعہ میں نے پڑھ لیا، پڑھ کے تو اب یہ دیکھیں ماشاءاللہ پلاؤ، تو میں بھی صبح کی کام کر رہی تھی، ناشتہ بھی کوئی نہیں اتنا خاص کیا ہوا تھا، میں کہا بس کام جلدی کام نبیڑ لوں۔ ادھر میرے پلاؤ تیار ہو رہا ہے۔ پھر میں نے بڑی بیٹی کو بھیج دینا سپارہ پڑھنے کے لیے اور چھوٹی کو میں نے سلا دینا۔ اور چھوٹی میری بیٹی جو ہے نا بوٹی دیکھ کے بہت خوش ہو رہی ہے، جیسے ساری بوٹیاں اسی نے ہی کھا لینی ہیں، مما نے بوٹی بنائی، کھانی اس نے ہے نہیں ہے، ایک بوٹی کھاتی ہے وہ بھی منہ میں چباتی رہتی، پھر وہ اس کا جوس وغیرہ پی کے نا تو خالی سوفزا ہوتا ہے، وہ میرے ہاتھ میں رکھ دیتی، کہتی مما ہاں اینڈ کرو، وہ میرے ہاتھ میں رکھ دیتی ہے۔ کبھی ہوتا ہے کھا لیتی ہے زیادہ تر، یعنی کہ وہ اس طرح نہیں کرتی، کھانی ہوتی ہے اس نے بوٹی بس ویسے ہی چبا کے مجھے واپس کر دیتی ہے۔ یہ دیکھیں مما جی یہ میں نے بوٹی لینی ہے، میں نے کہا میں اپنے شہزادے کو وہی دوں گی جو میرے شہزادے نے کہا۔ تو بس یہ میری آج جمعے کی روٹین تھی۔ میرے بچے آج بہت خوش تھے کہ مما آج گھر ہے۔ جب میں گھر ہوتی ہوں میرے بچوں کی لگ جاتی عید اور موجیں، تو بہت اچھے ہوتے ہیں بچے، خوشیاں ہوتی ہیں جب بچوں کا میں سارا دن چہرہ دیکھتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، خوشی ہوتی ہے۔ بس سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کی مشکلیں آسان کرے، اللہ تعالیٰ اس جمعے کے صدقے سب جو بیمار ہیں، جو گھروں میں ہسپتالوں میں سب کی بیماریاں دور کرے۔ تو جیسے ہی پھر میری چھوٹی بیٹی سو کے اٹھی ہے، مجھے کہتی مما جی آپ ہمارے ساتھ آئیں، ہم نے باہر کھیلنا ہے۔ میں نے کہا نہیں بیٹا آپ چلے جاؤ، میں تھوڑی دیر آرام کروں۔ کہتے نہیں مما جی آپ ہمارے ساتھ آئیں۔ پھر وہ بچیاں بھی پیچھے کھیل رہی ہیں اور یہ مجھے پھر سبزہ نظر آیا، میں نے کہا سبزے سے آغاز ہوا تھا اور سبزے پہ ہی میں اینڈ کروں گی۔ ماشاءاللہ یہ سبزہ مجھے بہت ہی اچھا لگ رہا ہے، میں نے کہا چلو تھوڑی سی ساتھ ویڈیو شوٹ کروں گی، بچیاں میری خوش ہو گئی ہیں۔ تو بچیوں کو بھی بس یہ ہوتا ہے کہ مما ہمیں کہیں گھمانے کے لیے لے کے جائے، تو پھر میرے بچیوں کو کوئی ایسا ٹائم دیکھتی ہوں، کوئی ٹائم ملے بچیوں کو کہیں جھولا باغ لے کے جاؤں، لیکن پھر بھی میں نزدیک جو چیزیں ہوتی ہیں وہاں پہ لے جاتی ہوں، تھوڑی دیر بچیوں کو بھی ٹائم دینا ہوتا ہے۔ تو یہی تھی میری آج کی روٹین جو میں نے آپ سب بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتی ہوں آج کی میری ویڈیو بہت اچھی اور پسند آئی ہوگی، سب رشتہ دار بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں۔ پھر ملیں گے کوئی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دیں اجازت، اللہ حافظ۔